जिंदा है वकला, जिंदा है वकला, जिंदा है, जोर से बोलो, जिंदा है, ललकार के बोलो, जिंदा है, ये भूखे प्यासे, जिंदा है वकला, जिंदा है, आईन के खातिर, जिंदा है, कानून के खातिर, जिंदा है, जोर से बोलो, जिंदा है, जोर से बोलो, जिंदा है, भी सुन ले, जिंदा है, सरकारी भी सुन ले, जिंदा है, नवाज भी सुन ले, जिंदा है, मरियम भी सुन ले, जिंदा है वकला, जिंदा है, आईन के खातिर, जिंदा है, कानून के खातिर, जिंदा है, दस्तूर के खातिर, जिंदा है वकला, जिंदा है, इमरान के वकला, जिंदा है, ये खान के वकला, जिंदा है, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, रिसालत, फांसी तेरे सामने। मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने मौजूद हूँ, जहाँ पर इमरान खान की कॉल पर तहरीक इंसाफ के मुखियान ने आज काजी फायद ईसा और आईनी तरामीम के हवाले से एहतजाज का आगाज़ कर दिया है। पुलिस की अगर आप देखें तो भारी नफरी यहाँ पर तैनात कर दी गई है और इस वक्त शहराए दस्तूर पर ये एहतजाज किया जा रहा है। अगरचे एक धरना मुल्तान के वकला ने भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में शुरू किया हुआ है और इन वकला का बुनियादी मुतालबा रूल ऑफ लॉ है, जो हुकूमत मुजवज़ा आईनी तरामीम का एक बिल ला रही है और एक मरतबा नाकामी के बाद अब दूसरी मरतबा ये दोबारा आईनी तरामीम आ रही है। इसका बुनियादी मकसद काजी फायद ईसा की एक्सटेंशन और आईनी अदालत का क़याम है, जिसके ज़रिए मंसूर अली शाह और उन 8 जजेस का जो फैसला है उसको बेवकूफ़ किया जा रहा है। और ये एहतजाज इस अपने यानी एहतजाज के अंदर सरकार का जो मौक़िफ़ है वो भी हम जानने की कोशिश करेंगे। सर ये बता दें कि इमरान खान कल इंशाल्लाह आज़म फाती सफ़े अव्वल में खड़ा होगा। जितने हमारे वकला इंशाल्लाह आप देखेंगे ILF और दूसरे वकला, इसलिए कि इससे जमहूरियत की पहचान है एहतजाज का और एहतजाज हमारा बुनियादी हक है, फंडामेंटल राइट है, बुनियादी हुकूक में शामिल है, इसलिए हम एहतजाज करेंगे। इनको बहुत उठानी पड़ेगी। थोड़ी देर में सुप्रीम कोर्ट के आगे जाके बात करूंगा इसके ऊपर। खुदा के फजल से पूरे वकला जिस तरह यहाँ पे खड़े शीशा पलाई दीवार पर खड़ा जमहूरियत, अदल व इंसाफ और सुप्रीम कोर्ट के इख्तियारात के लिए खड़ी होगी। सर अगर इसी तरह सुप्रीम कोर्ट की भी आईनी तक ले आते हैं, कुछ पास कर लेते हैं, तो क्या वकला तरीक शुरू होगी पहले की तरह जैसे माध्यम में होती है? सर आप समझ लें कि शुरू हो चुकी है। ये दिया अब बुझने वाला नहीं, ये दिया इंशाल्लाह पाकिस्तान के पूरे अर्ज में बल्कि इंटरनेशनल सतह के ऊपर है ILF की, वकला की, आज़ाद अदलिया की आवाज़ या उठेगी। किसने कहा है? उस पर अल्लाह की लानत है। फिर कहता हूँ बिलावल जरदारी पर अल्लाह की लानत है। के तौर कुछ नहीं, जलसा कैंसिल करके एहतजाज का ऐलान किया गया है इमरान की तरफ से, और क्या ये एहतजाज जो है धरने में तब्दील हो सकता है? मुझे ज़्यादा पता नहीं है, लेकिन इंशाल्लाह ताला जो है भरपूर एहतजाज होगा, अमन होगा। ये हमारा बुनियादी हक है, इसलिए कि आज जमहूरियत को आज़ादी सहाफ़त को हथकड़ियाँ पहना दी गई। इन हथकड़ियों को तोड़ना जो है एहतजाज के जरिए से टाइम लगता है और उस गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ लड़ रहे हैं जिन्होंने आवाम का मैंडेट चुराया। फॉर्म 47 की हुकूमत इंशाअल्लाह कामयाबी हमारी है, इंशाअल्लाह कामयाबी 25 करोड़ आवाम की है, इंशाअल्लाह कामयाबी पाकिस्तान की है। ये जो प्रोटेस्ट है ये काजी साहब के खिलाफ तो नहीं है, मतलब एक कंफ्यूजन है कि वैसे रूल ऑफ लॉ के लिए है या, क्योंकि इस वक्त मामला सुप्रीम कोर्ट में नज़र आ रहा है। आने वाले चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह का रास्ता रोकने की कोशिशें पहले भी हुई और अभी भी हो रही हैं, और काजी साहब का मूड भी PTI के हक में कोई अच्छा नहीं नज़र आ रहा। तो ये प्रोटेस्ट क्या मंसूर अली शाह साहब की हमायत में है, काजी साहब के खिलाफ है, या PTI अपने राइट्स के लिए? मैं एक आपको बता दूं, अक्सर लोग बड़ी गलत बातें कर जाते हैं कि जी हम पता नहीं किसी जज की खातिर किसी के हक में कर रहे हैं या किसी के खिलाफ। मैं आपको बता दूं
ہمارا ٹوٹلی مشن جو ہے وہ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی پہ ہے. آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی کے لیے جو بھی جج کھڑا ہوگا ہم اس کے ساتھ کھڑے ہوں گے. یہ غلط تصور دیا جا رہا ہے کہ پی ٹی آئی شاید کسی ایک جج کو سپورٹ کر رہی ہے. ہم ہر اس جج کو سپورٹ کرتے ہیں جو آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی پہ قائم ہے, اس کو سپورٹ کرتے ہیں. یہ آج میں آپ کو کلیئر کر دینا چاہتا ہوں کہ پی ٹی آئی پاکستان تحریک انصاف, جس کا نام بھی عمران خان کہتا ہے کہ میں نے رول آف لا کے ذریعے رکھا کہ عدل پہ پارٹی قائم ہوئی, یہ غلط تاثر ختم کریں. ہم ہر اس انڈیپینڈنٹ جج جو آزاد منش جج ہے اس کے ساتھ کھڑے, اور جو آزاد منش ججز نے فیصلہ دیا ہے ریزرو سیٹ پہ, اس وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنے آزاد منش سے, ہمیں ان کے نام کا ہی نہیں پتہ شاید سب کا, سب ججز کو سلام کرتے ہیں جو آزاد عدلیہ کے طور پر اس مشکل حالات میں ڈیلیور کر رہے ہیں. کیونکہ ایک گورنمنٹ بیٹھی ہے جو پورا زور لگا رہی ہے کہ اس ملک میں آئین اور قانون کو ختم کیا جائے, اور جس طریقے سے 8 فروری کا الیکشن کرایا گیا, جس طریقے سے الیکشن کمیشن استعمال ہوا پورا, اور یہ ساری چیزیں دیکھنے کے باوجود اب ہم لوگ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی کے لیے اٹھے ہیں, اور انشاءاللہ مجھے یقین کامل ہے کہ ہماری کامیابی ہوگی. کل جو پروٹیسٹ ہو رہا ہے لیاقت باغ راولپنڈی میں, وہ کس کے خلاف ہے؟ کیونکہ ایسا تاثر آ رہا ہے کہ پنڈی میں جب احتجاج ہوتا ہے تو پنڈی والوں کو کوئی پیغام دیا جا رہا ہے. نہیں, دیکھیں, پنڈی والوں کو پیغام کہیں, کسی چیف جسٹس کو کہیں, میں نے آپ کو پہلے بتا دیا کہ ہم کسی ادارے کے خلاف نہیں ہیں. ہم اداروں کی پالیسیوں کو ڈسکس کر سکتے ہیں. اگر جو غلط پالیسی ہوئی, جس طریقے سے رجیم چینج ہوا اور جس طریقے سے حکومت تبدیل ہوئی, ہم اس کے خلاف ہیں. ہم نہیں خلاف, پوری 25 کروڑ عوام ثبوت دے چکی ہے, فارم 45 کا ثبوت ہے کہ پوری عوام جو ہے وہ ملک میں کس کو چاہتی ہے, کس کے نظریوں کو امپلیمنٹ کرنا چاہتی ہے. اس وجہ سے لوگ سراپا احتجاج ہے, کیونکہ جو مینڈیٹ چوری ہو وہ عوام کا ہوا ہے, تو عوام ہی ہمارے ساتھ ہیں. ہم عوام پاکستان اسٹیٹ کی جنگ لڑ رہے ہیں, کسی ادارے کے خلاف کوئی جنگ نہیں لڑ رہے. اداروں کو سمجھ جانا چاہیے کہ عوام جو انڈیویجول ہے وہی مین اسٹیک ہولڈر ہے اسٹیٹ کا, اور عوام چاہتی ہے کہ خان کی حکومت آئے جس کے پاس ایک ویژن ہے, جو کہتا ہے ویلفیئر اسٹیٹ کا ویژن وہ دینا چاہتا ہے. اس وجہ سے یہ جنگ آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی کی جاری رہے گی. جی, سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے تحریک انصاف کے وکلاء پہنچے ہیں. یہ گاڑی ہے, اس میں خاردار تاریں بھی موجود ہیں, پولیس کی بھاری نفری یہاں پہ موجود ہے. وکلاء اپنا پرامن احتجاج ریکارڈ کروانے لگے ہیں. اس وقت سپریم کورٹ کے سامنے جو سیکیورٹی ہے وہ ہائی الرٹ ہے. آدم سواتی اور وکلاء جو ہے بڑی تعداد میں پہنچ چکے ہیں. اشتیاق چودھری اور سلمان اکرم راجہ وہ بھی پہنچے ہیں اس وقت, اور ان کا بنیادی مطالبہ جو ہے وہ آئینی پیکج اور قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کے خلاف یہ میدان کے اندر آئے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ یہ موومنٹ کتنی کامیاب ہوتی ہے, کیا کوئی بڑی جو وکلاء تحریک ہے وہ جو ہے وہ بننے میں کامیاب ہوتی ہے, یا ایک صرف رسمی کارروائی کے طور پر ہی یہ احتجاج کیا جاتا ہے.